बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तार अहमद मेरा नाम है। मैं इंग्लैंड के शहर मैनचेस्टर में रहता हूँ। दोस्तों, अगर हो सके तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इससे आपका किसी किस्म का माली नुकसान नहीं होता। इससे ये होता है कि मेरे जो रीच होती है, जो लोगों तक, ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो चले जाती है। थैंक यू वेरी मच। फ़लस्तीन का ऐसा मसला है कि जो हर मुसलमान को इस पे बहुत ज़्यादा दुख और परेशानी है कि उनकी तकरीबन 70-75 साल से उनके जो मुल्क है उस पे इसराइलियों ने कब्जा किया हुआ है, और जो उनके अपने इलाके तो आस्ता आस्ता उनसे खाली करवा के फ़लस्तीनियों से वो अपने लोग दुनिया भर से, इंग्लैंड से, यूके, सॉरी, अमेरिका से, यूरोप से, रशिया से और दुनिया भर के जो यहूदी हैं जो किसी मुल्क में भी रहते हैं, वो इसराइल में आके अगर वो यहूदी है तो वो आके बगैर किसी हुज्जत के वहाँ पे रहना शुरू कर देते हैं, और उन्हें वही सहूलियात होती हैं जो ये ये जो यहूदी उधर आज से बहुत साल पहले जब से इन्होंने कब्जा किया वो रह रहे थे, उनके साथ ही उनके भी वही हकूक हो जाते हैं, बेशक वो किसी मुल्क से भी इधर इसराइल में आ जाए। तो इसके पीछे ये एक यूरोपियन लॉबी है और अमेरिकन लॉबी है। ये वो लोग हैं जो अमेरिका में और यूरोप में बहुत ज़्यादा कारोबार करते हैं, और ये इन्होंने बहुत ज़्यादा चालाकी के साथ, बहुत होशियारी के साथ इन्होंने जो सियासतदान हैं उन्हें, उनके जब कंपेन होती है, जब वो इलेक्शन के लिए खड़े होते हैं, उनमें ये अपना पैसा वगैरह उनकी कंपेन पे लगाते हैं। जब वो फिर एमपीए बन जाते हैं या वो मिनिस्टर बन जाते हैं तो वो फिर इसराइल के लिए लॉबी करते हैं। आप देखिए अब पिछले 2-2.5 साल से कितना जुल्म हुआ, उनके बेशुमार बच्चे फ़लस्तीनियों के मार दिए, और इस तरह के हालात हैं कि हमारे मुल्क के जो हुक्मरान हैं, हमारा पाकिस्तान तो वैसे ही फारग है, उनके जो जनरल हजरात हैं उन्होंने जुलूस तक पाकिस्तान में फ़लस्तीन के हक में निकालने के लिए नहीं दिया, और उन पे तशद्दुद किया लोगों पे, और उनकी आवाज़ को वो दबा दिया गया कि सिर्फ वो फ़लस्तीन के लिए आवाज़ न उठा सके। तो इससे फिर हमारे लिए वो समझते हैं कि जो ये हुक्मरान है यूरोप के या अमेरिका के, वो हमें ये ना समझे कि ये इसराइल के ख़िलाफ़ है, और उन्होंने अपने सॉलिडारिटी, अपना उनका जो तरीक़ेकार है वो ये वाज़ह किया कि हम इसराइल के यहूदियों के साथ खड़े हैं, और इसलिए उन्होंने पाकिस्तान में किसी किस्म का जुलूस, जलसा जुलूस निकालने नहीं दिया। और ये बहुत ही अफसोसनाक बात है, और कि मुसलमान के जो उनका अपना मुल्क था उसी मुल्क से उन्हें बेदखल कर देगा। बहुत ज़्यादा तादाद में जो फ़लस्तीन के मुसलमान थे उन्हें बेदखल कर दिया गया, और इस तरह के हालात पैदा कर दिए गए हैं कि अभी किसी भी आपने देखा कि 2.5 साल में उन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों को शहीद किया, और बच्चों को, औरतों को और दूसरे लोगों को शहीद किया, लेकिन कोई भी मुसलमान मुल्क उनके उनकी हेल्प के लिए या उनके लिए आवाज़ उठाने के लिए कोई भी तैयार नहीं था, और किसी ने भी भरपूर तरीके से आवाज़ नहीं उठाई। तो ये जो सारा जो ये मसला चला हुआ है, ये जो सारा ये एक एक बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल बनी हुई है। इसके पीछे यूरोपियन है, और यूरोपियन के वो हुक्मरान है जिनकी ये कंपेन करते हैं। आप यकीन करें कि इनका मैं एक तजिया नगार को इधर सुन रहा था तो वो ये बता रहा था कि इनका बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये इनके इनके लोग हैं, वो ये जो सियासतदान हैं ये इनके फंडिंग वगैरह करते हैं, इन्होंने ग्रुप वगैरह बनाए हुए हैं। और अगर आप अब देखें, ये जो पब्लिक फंडिंग है, ये बीबीसी है, इस पे भी इतना ज़्यादा कवरेज फ़लस्तीन के मसले को नहीं दी जाती। अभी ये ईरान का उधर एहतजाज वगैरह हुए थे, तो इन इन जो नाम नहाद है, ये लिबरल किस्म के मीडिया चैनल्स हैं, इन्होंने इन्होंने बहुत बढ़ चढ़ के उसे बयान किया, इतने लोग मारे गए और इतने ये हो गए। लेकिन जब फ़लस्तीन का आया तो ये इन्होंने कुछ किसी किस्म का भी उस पे जो हकीकत है उसे दिखाने की कोशिश नहीं की, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पता न चल सके कि वहाँ पे क्या हो रहा है। तो इसके पीछे ये है कि ये जो लॉबी ग्रुप्स हैं, ये बिजनेस ज़्यादातर ये बिजनेस लोग
اور ان کے پاس پیسہ وغیرہ کافی ہے، اور یہ پیسے کے طور پہ یہ جو ظلم فلسطین میں ہو رہا ہے اسے انہوں نے دبایا ہے۔ حالانکہ ادھر کے بہت زیادہ چینل ہیں، وہ انہوں نے کبھی بھی فلسطین کے حق میں یا فلسطینیوں کے لوگوں کے حق میں کسی قسم کا بیان یا کسی قسم کا کوئی جو آزادانہ کوریج ہے میڈیا کی وہ نہیں کی، اور اس کے پیچھے صرف اور صرف یہ زائنسٹ ہے۔ یہ بھی زائنسٹ بھی یہودیوں کی ایک قسم ہے، اور یہ ان کی ایک سوچ ہے کہ ہم نے یہ ملک دیا ہے، اسے ہم نے ہر قیمت پہ ادھر اس طرح کا بنانا ہے کہ یہ جو سارے مسلمان نیبرنگ کنٹری ہے ان سب پہ اس کا کنٹرول ہو۔ اور تو دیکھیں آپ نے جو ان کے ساتھ ساتھ ملک تھے انہوں نے بار بار حملہ کیا۔ ابھی ایران پہ بھی یہی مسئلہ ہے کہ ایران پہ بھی یہ بار بار ان پہ سینکشن لگا دی، ان کا تیل نہیں بکنے دیا، ان کے دوسری چیزیں انہیں نہیں ملنے دیتے، ان کے بینکنگ سسٹم کو تباہ کیا ہوا ہے۔ یہ سارا ایک پروپوگنڈا اور سارا یہ جسے عام زبان میں کہتے ہیں بلیک میلنگ ہے ان لوگوں کی۔ یہ بلیک میلنگ کے ذریعے انہوں نے اسرائیل کے جو ارد گرد ملک تھے ان سب کو تباہ کر دیا ہے۔ ان میں کسی قسم کا لا اینڈ آرڈر نہیں ہے، ان کے حالات، حالانکہ وہ بہت امیر یہ ممالک تھے، ان کے پاس تیل تھا، ان کے دوسرے وسائل تھے، لیکن انہوں نے اس طرح کر دیا کہ ان کے ملک میں خانہ جنگی وغیرہ ہے۔ اور یہ اس کی جو پشت پناہی کر رہے ہیں وہ یورپین اور امریکن ہے۔ سب سے بڑا امریکن ہے، اس کے بعد یہ یورپین ہے۔ یہ بھی کیونکہ یہ بھی اسرائیلیوں کا کیونکہ ادھر بہت بڑے گروپس ہیں اور بہت یہ سرمایہ کار ہے، تو یہ جو سرمایہ کار ہے وہ ان ملکوں کے ایم پیز یا دوسرے لوگوں کو فنڈنگ وغیرہ کرتے ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ لوگ بیچارے پیسے کے لیے ایک جو انصاف ہونا چاہیے فلسطین کے ساتھ وہ ہونے نہیں دے رہی، یا ان کے ساتھ کوئی آواز نہیں اٹھاتے ہیں۔ اور یہ جو مسئلہ کریٹ کیا گیا تھا یہ بھی فلسطین کا لوگوں کی زمین کو لے کے برطانیہ نے ان یہودیوں کو دی تھی، اور پھر یہودیوں نے تھوڑے سے حصے سے آگے اسے ایکسپینڈ کرتے کرتے اب جو فلسطین کا میجورٹی اپنا جو اس کا رقبہ ہے اس پہ انہوں نے قبضہ وغیرہ کر لیا ہے۔ تو یہ حالات ہے، اور ان حالات میں ہمارے جو حکمران ہیں وہ تو حکمران نہیں ہیں، لیکن یہ کہنا بجا ہوگا کہ ہمارے جو جنرلز حضرات ہیں وہ بڑے بہت ہی ان کی جو سوچ ہے وہ بھی بہت ہی زیادہ لمیٹڈ ہے، کہ وہ چھوٹے چھوٹے مفاد کے لیے کہ ہمیں نیشنلٹی مل جائے گی، یا جو ہم نے پاکستان سے پیسہ بنایا ہوا ہے ان کو جا کے یا اپنا بزنس یا اپنے گھر وغیرہ یا اپنے بچوں کو سیٹل کرتے ہیں۔ تو ان وجوہات کی بنا پہ وہ بھی بیچارے کوئی انڈیپینڈنٹ ہمارے ملک کے ایک پالیسی بننے نہیں دیتے۔ تھوڑا سا عمران خان نے آواز اٹھائی تھی تو آپ نے دیکھا کہ ابھی یہ جو امریکن ہیں جو ان کے بڑے ریسپیکٹیبل پرسن ہیں انہوں نے بھی امریکہ میں کہنا شروع کیا ہے، اور ٹی وی پہ بات کے بھی کہتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت کو امریکن اسٹیبلشمنٹ نے ہٹوایا تھا۔ اور وہ کیوں ہٹوایا تھا؟ کیونکہ عمران خان اس طرف جا رہا تھا کہ آزاد پالیسی ہو۔ اور یہ بھی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ بات ہونی تھی کہ جب یہ حالات بنے، جب یہ فلسطین والوں کے ساتھ اتنا ظلم ہوا، اگر عمران خان ہوتے تو وہ کیا پالیسی لیتے؟ اور ہم جہاں تک جب میرا اپنا تجزیہ ہے کہ وہ ضرور آواز اٹھاتے فلسطین کے لیے، لیکن جو اب ہمارے ڈرے ہوئے جرنیل ہیں وہ گن کے زور پہ یا اسلحہ کے زور پہ ہمارے قوم کو تو انہوں نے کنٹرول کر لیا ہے، لیکن ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ کوئی اچھا اقدام اٹھا سکے، اور جو فلسطین کے مجبور مسلمان ہیں ان کے لیے کوئی کچھ نہ کرے لیکن ان کے لیے آواز ہی اٹھا دے، لیکن ان کے میں اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ وہ ان کے لیے آواز بھی اٹھا سکے۔ تو یہ ساری افسوسناک صورتحال ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں فلسطین کے لوگوں کے لیے کیا ہوتا ہے، اور کیا یہ لوگ یہ جو جنہوں نے قبضہ کروایا ہے فلسطین کی لینڈ پہ وہ کیا کرتے ہیں اور کس طرح طرف یہ حالات سب جاتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ السلام علیکم۔